मेरा नाम गुलाम मोहम्मद है और मैं एज ए मैनेजर वर्क इंटरप्राइज आखान रसूल प्रोग्राम में काम कर रहा हूँ। आप सबको पता है आखान रसूल प्रोग्राम अपने इब्तदाई सालों में यहाँ के लोगों की आमदन में इजाफे के लिए काम करता रहा। अब मकामी हुकूमत के साथ मिल के लोगों की माहिर ज़िंदगी के बुनियादी अवामिल के लिए काम कर रहे हैं। आज का दिन डिस्ट्रिक्ट गांचे के लिए एक अहम दिन, जिसमें हम इस नौयत का पहला इदारा फॉर्मेशन ऑफ बिजनेस हब के क़याम के लिए स्टेक होल्डर्स के साथ मीटिंग की। इस मीटिंग के अंदर गांचे के बिजनेस टाइकून्स, बल्तिस्तान टूर ऑपरेटिंग एसोसिएशन के प्रेसिडेंट मिस्टर अव्वाल साहब और होटल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट्स, ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट्स, एसएमईज़ के नुमाइंदगान और वुमेन मार्केट से, साथ ही साथ गवर्नमेंट लाइन डिपार्टमेंट से डीडी एग्रीकल्चर और टूरिज़म एंड हॉस्पिटलिटी सेक्टर्स के डीडीज़ और बाकी हमारे लाइन डिपार्टमेंट्स के रिप्रेजेंटेटिव्स ने पार्टिसिपेट की। इस बिज़नेस हब फार्मेशन का बुनियादी मकसद इकनॉमिक डेवलपमेंट के लिए फ्यूचर पाथवेज़ के ऊपर इनसे फीडबैक लेना और इस इदारे के ज़रिए हम जो है ना इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हुए आइंदा के जो इकनॉमिक डेवलपमेंट की एक्टिविटीज़ को लेके आगे बढ़ना था। तो 7 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आज मुंतखब हुए और प्रेसिडेंट एंड वाइस प्रेसिडेंट्स की भी सिलेक्शन हो गई। तो होपफुली इन फ्यूचर हम इस इदारे को लेके इकनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर हम स्किल डेवलपमेंट, फ्यूचर स्किल्स पे हम काम करेंगे और फ्यूचर स्किल्स के अंदर इमर्जिंग फील्ड्स को आइडेंटिफाई करते हुए इमर्जिंग फील्ड के अंदर हम स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाएंगे, जिसमें इंटर्नशिप्स होगा, अप्रेंटिसशिप्स होंगे और एम्प्लॉय लेड ट्रेनिंग्स वगैरह होंगे। साथ ही साथ हम कोशिश करेंगे कि इलाके के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप्स को प्रमोट करें और एक कारोबारी जो है ना जहन साजी करे और क्लाइमेट रेजिलियंस और स्मार्ट क्लाइमेट एग्रीकल्चर्स के ऊपर और ग्रीन बिजनेसेस के ऊपर हम आइडियाज़ पनपे और जो भी बिज़नेस आइडियाज़ हमारे पास आ जाएंगे स्मार्ट एग्रीकल्चर को लेके, तो इंशाल्लाह उसको लेके हम आगे बढ़ेंगे और थ्रू सीड फाइनेंसिंग हम मिनिमम वायबल प्रोडक्ट के लिए लोगों को तैयार करेंगे, प्रोटोटाइप डेवलप करेंगे और इंशाल्लाह बिज़नेस का आगाज़ होगा। तो इस तरह ये इदारा आज तो हमने सीट बोया है एज ए इनफॉर्मल अलायंस, एज ए एम्प्लॉयर कोलिशंस, क्योंकि जब तक एम्प्लॉयर्स की कोलिशंस नहीं बनती, एम्प्लॉयर्स अपना डिमांड आइडेंटिफाई नहीं करते, तब तक जो है ना इकनॉमिक डेवलपमेंट की एक्टिविटीज़ थोड़ा सा मार्केट को सैचुरेट करने वाली बात हो जाती है। आज एम्प्लॉयर्स मोबिलाइज है, आज एम्प्लॉयर्स अपने हिसाब से स्किल डेवलपमेंट के लिए आइडेंटिफाई कर रहे हैं और हम उसी के हिसाब से स्किल डेवलपमेंट की एक्टिविटीज़ को लेकर आगे बढ़ेंगे। तो जिस एम्प्लॉयर को जिस किस्म के स्किल्स पर्सन चाहिए, हम उसी सेक्टर्स के अंदर लोगों को स्किलफुल बनाएंगे। तो इंशाल्लाह ये इदारा कल को जाके एक चैम्बर ऑफ कॉमर्स का शक्ल अख्तियार करेगा और गांचे डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये पहली कोई लीगल इदारा होगा, चैम्बर ऑफ कॉमर्स गांचे। बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैं सबसे पहले KRSP का शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि उन्होंने बल्कि गांचे में पहली दफ़ा बिज़नेस हब का खोलने के लिए यहाँ पे हमें बुलाया है। तो इसमें जो है ना बिज़नेस हब में ख़ास तौर पे ख़वातीन जो है ना यहाँ पे आज फॉर्मल तरीके से ये लोग शुरू कर रहे हैं। तो इसी के प्लेटफॉर्म पे हम पूरी गांचे में जो है ना ख़वातीन जो कारोबार करेंगी, तो इसी हब के ज़रिए हम इसमें ट्रेनिंग वगैरह होंगे और इसी हब के थ्रू हम जो है ना इसको फिर आगे हम इसको ले जाएंगे, क्योंकि हमारी बिज़नेस की जो मार्केटिंग का और कुछ ट्रेनिंग वगैरह जो ख़वातीन को मिलने हैं वो इसी के थ्रू मिलेंगे। तो आज हमने फॉर्मल तरीके से इसका जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बनाया और इसी को हम इंशाल्लाह फिर चैम्बर का भी हम सोचेंगे, ताकि जो लीगल तरीके से अगर हम उसको वो करके पूरी मार्केट इंटरनेशनल और नेशनल जो है ना ख़वातीन की जो हमारी काम है उसको हम मार्केटिंग करेंगे और जो उनको जो स्किल सिखाएंगे। और ये जो मैंने बहुत अच्छा एक इनिशिएटिव काम है जो KRSP ने यहाँ किया, क्योंकि गांचे में पहली दफ़ा ख़वातीन का और वो ख़ास तौर पे बिज़नेस वालों के लिए एक हब बन गया है। क्योंकि हम बिज़नेस बहुत सारे करते हैं, अभी आइडिया लोगों के पास बहुत है, लेकिन एक प्लेटफॉर्म हमें नहीं मिल रहा था। तो अभी इन्होंने एक प्लेटफॉर्म हमें बना के दिया है, तो इस प्लेटफॉर्म के थ्रू हम पूरी इंशाल्लाह इंटरनेशनल नेशनल जो है ना वो लिंक पैदा करके जो है ना हम अपने जो आमदनी को बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। इस हब का बनाने का मेन ऑब्जेक्टिव है, मकसद ये है कि हम यहाँ की माशियत को किस तरह बूस्ट अप करें, यहाँ के लोगों की ज़िंदगी को किस तरह बेहतर बनाएं और यहाँ की माशियत को बेहतर बनाने में यूथ को किस तरह इन्वॉल्व करें। ये बिज़नेस हब यहाँ की माशियत को, यहाँ की नौजवानों को मुख्तलिफ तरक्याती उमूर में इन्वॉल्व रखने के लिए बहुत बड़ा
اہم کردار ادا کریں گے اور اس ہب کے ذریعے ہم انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں ایک ریولیوشن لائیں گے, ایک انقلاب لائیں گے, جس سے یہاں کے رہنے والے لوگوں کی معاشی حالت میں بہت بہتری لائیں گے. انہی ایکٹیویٹیز کے ساتھ ہم مختلف امور پہ کام کریں گے. جو بھی ہماری ایکٹیویٹیز ہوگا اس میں کلائمیٹ چینج, موسمی تبدیلی جو ایک گلوبل ایشو ہے, اس کو مد نظر رکھیں گے اور ایک بہتر ماحول بنانے میں بہت بڑا کردار ادا کریں گے. اور ساتھ ہی یہاں پہ خوراک کی کمی اور بیلنس ڈائٹ کے حوالے سے بھی یہ ہب اہم کردار ادا کریں گے. تو انشاءاللہ ہم آنے والے وقت میں آنے والی جنریشن کے لیے ایک مثبت فیوچر دیں گے, ایک فروٹفل فیوچر دیں گے, جس کے لیے یہ ہب ایک بہترین کارکردگی جو ہے اپنا کردار ادا کریں گے. اور میں تمام آنے والے ہمارے پارٹیسپینٹس کا شکریہ بھی ادا کروں گا, اور ان کی جو فیڈ بیک ہے وہ اس ہب کو چلانے کے لیے اور اس ادارے کی معیشت کو بہتر کرنے میں ان کی بہت بڑی کردار ہوں گے. یہاں پہ آنے کا مقصد یہ کہ AKRSP نے ایک نیا انیشیٹو لیا ہے کہ بزنس ہب کے نام سے. ان کا یہ بزنس ہب کے قیام کا مین مقصد یہی ہے کہ روزگار کے مواقع فراہم کرنا, جو ہمارے لوکل بزنسز ہیں, جو لوکل کاروبار ہے, ان کو فروغ دینا اور ان کو ان کے مارکیٹنگ کرنا, اور ان کے علاوہ جو اسکل ڈیولپمنٹس ہے, جو جوان ہیں ان کو اسکل ڈیولپمنٹ پہ بھی کام کرنا, اور اب وہ اپنے اسکل کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اجاگر کرنا, اور ان کے لیے یہ بہترین جو ہے کاروبار کرنے کا مواقع فراہم کرنا. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ بے روزگاری کا خاتمہ ہوگا, اور یہ تمام نوجوانوں کے لیے بہترین مواقع ہے وہ آ کے زیادہ سے زیادہ اس بزنس ہب کا حصہ بنے اور اس کو کامیاب کرائے. اس اقدام کے لیے میں AKRSP کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. ویل ڈن AKRSP. اور یہ بزنس ہب ایک یونیک آئیڈیا ہے, اور بزنس کمیونٹی خواہ وہ ہماری ٹوریزم کا ہو, ایگریکلچر کا ہو, اور مائننگ کا ہو, یا جو دیگر جو بزنس کے سیکٹر سے تعلق رکھنے والے یوتھ, وومن اور انٹرپرینورز کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جہاں سے گانچھے کے اندر جو اسمال میڈیم انٹرپرائزز ہے, یا انڈیویجول بزنس ہے, یا انٹرپرینورز ہیں کسی بھی سیکٹر کے اندر, ان کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کیا جا رہا ہے جس میں ان کو ٹیکنیکل ایکسپرٹیز فراہم کر دی جائے گی, جس طرح بزنس پلان ڈیولپمنٹ ہو, یا فائنینشیل فورکاسٹنگ ہو, یا فائنانس کی جو ایلوکیشن ہے, یا باقی جو اکاؤنٹس سے ریلیٹڈ ساری چیزیں. سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے, یہ پلیٹ فارم ایک ایسا پلیٹ فارم ہوگا جہاں بزنس کمیونٹی کی تمام مسائل ایک پلیٹ فارم پہ ہم حل کر سکتے ہیں. تو اس میں الحمدللہ آج AKRSP کے تعاون سے گانچھے کی جو بورڈ آف ڈائریکٹر کا آج انتخاب بھی ہوا, اور انشاءاللہ یہ کچھ ہی دنوں کے اندر رجسٹرڈ ہو کے یہ پلیٹ فارم گانچھے کے اندر کام کرے گی. اور گانچھے کی جو سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت بڑی زبردست انیشیٹو بھی ہیں اور ایک سٹیپس ہیں جس کو AKRSP نے اٹھایا ہے, اور میں اس کو انکریج کرتا ہوں کمیونٹی کی طرف سے اور بزنس کمیونٹی کی طرف سے اسپیشلی. اور یہ ایک میں پیراڈائم شفٹ سمجھتا ہوں ضلع گانچھے کے اندر, اور انشاءاللہ جو ہماری ہاؤس ہولڈ اکانومی ہے, اس کے بعد ولیج اکانومی ہے, اور اس کے بعد ڈسٹرکٹ کی اکانومی میں یہ جو بزنس ہب کا جو فورم ہے انشاءاللہ بہت بڑی کنٹریبیوشن کریں گے. میں ونس اگین شکریہ ادا کروں گا AKRSP کی, ضلع گانچھے کی مینجمنٹ کی, ان کے ٹیم کی, ان کے لیڈرز کی, اور ساتھ میں گلگت بلتستان AKRSP کے جو پورے ہائی اپس ہیں ان سب کا میں مشکور ہوں کہ انہوں نے اس پروجیکٹ کو گانچھے میں لانچ کی تاکہ گانچھے کی جو بزنس ایکٹیویٹیز ہیں اس کو بوم ملے. تھینک یو سو مچ.